अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान नहायत अहम पेश रफ्त के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये मुलाकातों का सिलसिला जूँ जूँ हालात कशीदा होते जा रहे हैं, हमारा आपसे यकीनन बढ़ता चला जा रहा है। खैर, हमारे ज़िम्मे में आपको अपडेट करना है और जो हम करते चले जाएंगे रिगार्डलेस जो कॉस्ट भी हमें पे करनी पड़े। एनीवेज़, अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हुए हम शुरू करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। आप यकीनन जानते हैं कि इस वक्त इस मुल्क पाकिस्तान के हालात क्या हैं। इस मुल्क पाकिस्तान में बढ़ती हुई मुआशी बहरान और इसके साथ साथ दीगर चीज़ें, जिसमें आप स्ट्रीट क्राइम का जन्म बहुत ज़्यादा हो रहा है। स्ट्रीट क्राइम के अलावा अगर आप बात करें बेरोज़गारी, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इस बेरोज़गारी के अलावा बात करें लॉलेसनेस, पूछने वाला कोई नहीं, पकड़ने वाला कोई नहीं। महंगाई इस हद तक बढ़ गई है कि काउंसिल लेवल के लोगों को भी रिश्वत लेनी पड़ रही है। आगे भी खैर कि लोग बदनाम है, लेकिन जिन्होंने पहले ऐसे काम नहीं किए अब उन्हें भी करने पड़ रहे हैं। और इसके साथ साथ अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़कर चलूँ तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अभी भी मसरूफ़ है नए बयानिए घड़ने में और किस तरह से अपनी जान छुड़वाएं इस लानत से, इस पीडीएम के मामलात से। क्योंकि आप चारों खाने देखें, बज़ाहिर तो आपने तस्वीर पोस्ट कर दी कि आप शतरंज के बहुत बड़े प्लेयर हैं और आपने 35 सीटों से आउट कर दिया। और दूसरी जानब अगर मैं फवाद चौधरी साहब का बयान डिस्कस करूँ आपके साथ, तो वो कह रहे हैं कि गवर्नमेंट हमारे बिछाए हुए ट्रैप के अंदर बहुत अच्छे तरीके से, नफीस तरीके से ट्रैप हो रही है, गिर रही है, और हमें नहीं लगता कि हमें अदालतों में जाना चाहिए। 35 बंदों का इस्तीफ़ा लिया है, नो प्रॉब्लम, आप 35 बंदों का इस्तीफ़ा ले लें, हम मज़ीद 35 बंदों की टीम बना के कंपनी उसमें असम्बली में भेज देंगे। और ये मामला तब तक चलता जाएगा जब तक आप लोग जनरल इलेक्शंस कॉल नहीं कर देते। और दूसरी जानब मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक बयान है। मौलाना फजलुर रहमान साहब क्योंकि पीडीएम के सरबराह के तौर पर पीडीएम को डील कर रहे हैं, और इस वक्त बज़ाहिर एक गोंद, एक अल्फ़ी, एक समत बॉन्ड, आप कुछ भी कीजिए, ये मौलाना फजलुर रहमान ही वो वाहिद हस्ती हैं जो इस पीडीएम को बज़ाहिर जोड़े हुए हैं। लेकिन इसके पीछे हक़ाइक़ क्या हैं ये आप भी जानते हैं, ये कौम भी जानती है, ये मैं भी जानता हूँ। लेकिन खैर, इससे बढ़कर बात करते हैं, बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बयानिए की। और अगर मैं बात करूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बयानी की, तो इनका बयानिया बड़ा सीधा है। जब इनका मकसद निकल जाता है, जब इनके मफादात मुकम्मल हो जाते हैं, तो ये अपने महसनों को डसना शुरू कर देते हैं। कौन नहीं जानता इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर कि पीडीएम की हुकूमत किस तरह से तश्कील दी गई। और मैं थोड़ा सा माजी में जाने की जुर्रत करूँ या जसारत रखूँ तो नवाज शरीफ साहब के कुछ बयानात थे जो गुजरांवाला के जलसे में उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा आप जिम्मेदार हैं इमरान खान को हमारे सरों पर लाकर बिठाने में। और इसी तरह ये बयानात फॉरवर्ड हो गए इमरान खान की जानब, और इमरान खान ने ये बयानात दिए कि जनरल बाजवा आप जिम्मेदार हैं नून लीग को हमारे सर पर लाने के लिए। और उसी वक्त नून लीग ने जनरल बाजवा को डिफेंड करना शुरू कर दिया। खैर, ये तो सर सिक्के का पहला पहलू। अब सिक्के का दूसरा पहलू क्या है जनाब? दूसरा पहलू निहायत दिलचस्प है। अगर आपने थोड़ी सी तारीख पढ़ी हो, और मैं सामीन से रिक्वेस्ट करूंगा कि माजी के बयान देखें। एक शेर है बहुत प्यारा कि याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिज़ा मेरा। तो यकीनन याद माजी अजाब है, और उस अजाब के साथ ये जो डिजिटलाइज दौर आ रहा है, ये तो उससे बड़ा अजाब है। इस डिजिटलाइज दौर के अंदर आपके मुंह से लिखना, आपके मुंह से निकला हुआ एक लफ्ज़ भी आपके अगेंस्ट आने वाले 10 सालों में कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इट टेक्स जस्ट अ क्लिक टू पुल इट आउट। आपने माजी के जितने बयानात दिए, आपके जितने बयानात हैं, वो तमाम के तमाम इस वक्त मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर मौजूद हैं और पड़े हुए हैं। और ये बयानात यकीनन आपकी सियासी जो आपका कद है और आपकी सियासत है उसके अंदर आखिरी कील ठोकेंगे। माजी के अंदर जो आप अफवाज पाकिस्तान के बारे में अपने बयानात रखते रहे, तासुरात रखते रहे, और ये ढकी छुपी बात नहीं किसी से भी, आपकी पार्टी का जो भी स्टांस था वो सब ही जानते हैं। लेकिन मौजूदा सूरत हाल के अंदर आपका स्टांस बदला। आपने इतारों को थोड़ी देर के लिए डिफेंड किया, लेकिन अब आपके वजीर एक सोची समझी चाल के तहत आहिस्ता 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 एक कैंपेन चला रहे हैं, जिसमें अब जारहाना बयानात तैयार किए जा रहे हैं। किन के खिलाफ? जनरल बाजवा, फैज़ हमीद, इमरान खान, साकिब निसार और आसिफ खोसा साहब। ये आप लोग एक मुनज़्ज़म साजिश कर रहे हैं, और यकीनन आज नहीं तो कल इंशाल्लाह ये हमारे सामने यकीनन आ जाएगी, और यकीनन हक़ाइक़ से पर्दा जल्द उठने वाला है। लेकिन इस हक़ाइक़ से पर्दा उठने में आवाम का बहुत बड़ा फ़ायदा, जो आवाम की आंखों पर पट्टियाँ बांधी गई थी झूठे एतमाद की, झूठी मईशत की, झूठी हुकूमत की और झूठी जमहूरियत की, वो तमाम की तमाम पट्टियाँ
عوام کی آنکھوں سے یقیناً اتر چکی ہیں، اور جن لوگوں کے منہ سے ابھی نہیں اتری وہ بھی یقیناً آنکھوں سے اترنے والی ہوں گی۔ خیر، یہاں پہ ایک صحافی مرتضیٰ صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے نواز شریف سے سفارش کی ہے کہ باجوہ، فیض حمید، عمران خان، ثاقب نثار اور آصف سعید کھوسہ کو 2017 میں پی ایم ایل این کی حکومت کو بے دخل کرنے اور 2018 میں ہماری جماعت کے مینڈیٹ میں دھاندلی کر کے تحریک انصاف کی حکومت قائم کرنے کی سازش کا ذمہ دار قرار دیا جائے۔ جناب گل ود گئی ہے، تھوڑے ہاتھی چو نکل گئی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ جو کمپینز ہیں یہ چلا کر ماضی میں دیکھ لی، ان 8 مہینوں کے اندر 4 سے 5 بڑی کمپینز آپ نے لانچ کی، جس کا بجٹ آپ نے ایک کمپین کا آپ کی بجٹ تقریباً 12-13 کروڑ تھا میرے ناقص علم کے مطابق، اور اس طرح کی آپ نے بڑی کمپینز لانچ کی جس میں توشہ خانہ، توہین عدالت، توہین مذہب، توہین فوج وغیرہ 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 آپ نے لگا کر دیکھ لی۔ نتیجہ کیا نکلا؟ 0۔ تو یہ بھی شوق سے کر کے دیکھ لیجئے، یہ عوام اس وقت چاہتے ہیں سستا آٹا، سستی بجلی، اور جو ان کے سروں پہ چھت ہے ان سے نہ چھینی جائے۔ اور آپ لوگ اس وقت عوام کو کیا دے رہے ہیں؟ کرپشن، توشہ خانہ، آپ عوام کو دے رہے ہیں مہنگی بجلی، آپ عوام کو دے رہے ہیں مہنگی گیس، وہ بھی ناپید۔ آپ عوام کو دے کیا رہے ہیں سوائے ذلت اور رسوائی کے؟ تو عوام آپ سے یہ نہیں جاننا چاہتی کہ عمران خان نے کیا کیا، عوام یہ جاننا چاہتی ہے اگر اس نے کچھ کیا ہے تو سامنے لے کے آؤ، اس کو سزا دو۔ اور میرا خان صاحب سے بھی گلہ ہے معذرت کے ساتھ، دیکھیں اختلاف رائے ہر ایک کا ہونا ضروری ہے اور یہی حسن جمہوریت ہے۔ خیر ہمارے پلیٹ فارم پہ تو ہے، اگر آپ کو میری بات بری لگے اور آپ اگر اس سے ایگری نہیں کرتے تو کمنٹ سیکشن کھلا ہے اور ہم کھلے دل سے اس کو تسلیم کریں گے۔ آپ کا اوپینین آپ کو مبارک، میرا نظریہ مجھے مبارک۔ میرا اوپینین یہ کہتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب ان کا جو ہے کرپشن کے جو کیسز ہیں وہ نہیں پکڑ پا رہے تھے اور ان کا جو معاملات کو سیدھا نہیں کر پا رہے تھے، ان کو بیہائنڈ دا بارز نہیں رکھ پا رہے تھے، ان کے تمام کرپشن کیسز کو پراپرلی ایگزیکیوٹ نہیں کر پا رہے تھے، تو اس وقت انہوں نے کیوں نہیں بولا؟ اگر ان کے اوپر کوئی پریشر تھا تو انہوں نے تب بات کیوں نہیں کی؟ تو وقت کے بعد، وقت گزر جانے کے بعد رونے دھونے سے یقیناً آپ کو کچھ سمپتی تو مل جاتی ہے، لیکن اس میں اتنی بات، اتنا قدر، اتنا وزن نہیں ہوتا اس بات میں۔ باقی خان صاحب کی پالیسیز ہیں ان کو مبارک، مسلم لیگ کی پالیسیز ان کو مبارک، پی ڈی ایم کی پالیسیز ان کو مبارک، ہمارے اداروں کی پالیسیز ان کو مبارک، لیکن اس وقت عوام کو کیا مبارک ہے؟ ماسوائے مہنگائی کے، روزگار نہ ہونے کے برابر، فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں، اس کے علاوہ اس ملک پاکستان میں گیس کا بحران ہے، ڈیزل کا بحران ہے، پیٹرول کا بحران ہے۔ عوام کو یہ چیزیں مبارک دی جا رہی ہیں، اور یہی نہیں، عوام کو آپ نے گندا سا پارلیمنٹ بھی نہیں دیا اور اس پارلیمنٹ کا تقدس تک آپ نہیں دے سکے جو آپ کا اپنا گھر ہے۔ خیر ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے، مجھے ابھی تک کے لیے اجازت چاہیے، اور کچھ نئے مزے کے بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ اعتزاز حسن کا بیان ہے، اور آپ سبھی نے سن رکھا ہوگا، نہیں تو ہمارے ٹویٹرز کو آپ وزٹ کر لیں، وہاں پہ ہم نے اس کو لگایا ہوا ہے۔ یقیناً اعتزاز حسن صاحب ایک ایسا شخص ہے جو ریگارڈلیس پرواہ نہیں کرتا وہ کس پارٹی سے اس کی ریزمبلنس ہے اور وہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، جو بات ان کے دل میں آتی ہے وہ کرتے ہیں، چاہے وہ خان صاحب کے حق میں ہو یا پیپلز پارٹی کے خلاف ہو، ان کا کنسرن نہیں ہے، جو بات انہیں ٹھیک لگتی ہے وہ پلیٹ فارمز پہ آ کر کرتے ہیں، اور اس طرح کے بندوں کی یقیناً ہمیں ضرورت ہے۔ خیر ابھی کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے، فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔